دستربندۍ مراسم شروع کېږي. په سټېج باندې څومره مېلمانه ناست دي په خدمت کې دا ګزارش تاسو ته لږ وروسته شي. انشاءالله د فضلای کرامو دستربندي شروع کېدونکې ده. څومره مېلمانه چې په سټېج کې موږ سره ناست دي دوی په خدمت کې دا ګزارش تاسو ته لږ وروسته شي. او کوم علما کرام دي د جامعې مدرسین او شيوخ دي او دین علاوه بهر نه راغلي کوم علما کرام او شيوخ حضرات دي هغوی په خدمت کې دا ګزارش ده. هغوی د صف په شکل کې ودرېږي او دغه مراسمو کې د دستربندي کې موږ سره حصه واخلي. د دستربندي په دغه مراسمو کې موږ سره بھرپور حصه واخلي. نور څومره مېلمانه دي هغوی په خدمت کې ګزارش ده سره دغه سټېج ته لږ وروسته شي. باقاعده د دستربندي مراسم شروع کېدونکي دي. ټول مدرسین حضرات د جامعې او دین علاوه بهر نه نور څه کوم شيوخ او مدرسین حضرات هغوی په خدمت کې دا ګزارش ده چې هغوی د دستربندي په دغه مراسمو کې موږ سره حصه واخلي. خرقة بوريك بكرة دي كان يشتري تيستا دي كان تيستا اصلا سيء بس روح ايه كيش ودري ده ماسك فينا ماسك شو صار أسد خمسة صدق يجي آخر يشتري آخر يباس يكلف طريقه Sí, لا صار يكلف طريقه ايش بي محمد علي شاه
مولي محمد رسول بن يمين أزهر قوم ألفين أو رزيجنسي مولي محمد رسول بن يمين أزهر قوم ألفين أو رزيجنسي مولي محمد سعيد بن فخر منام قوم ألفين أو رزيجنسي مولي محمد سعيد بن فخر منام قوم ألفين أو رزيجنسي مولي أرشد خان بن عبد الرشيد مولي إلاجي بهاد مولي أرشد خان بن عبد الرشيد مولي إلاجي بهاد مولي مسعود بن كيمر قوم يشفي أو رزيجنسي مولي مسعود بن كيمر قوم يشفي أو رزيجنسي مولي سلام الرحمن بن عبد الرحمن بعد بعد هندو مولي سلام الرحمن بن عبد الرحمن بعد بعد هندو مولي إنواري بن زايد خان جلالآباد أفغانستان مولي إنواري بن زايد خان جلالآباد أفغانستان مولي محمد أمين بن محمد حسن تركيبلا هندو مولي محمد أمين بن محمد حسن تركيبلا هندو बेटा जरा कसम से बोलो मगर मुझसे बस जरा बचे भाईशी अगर मगर मुस्लिमी नहीं अगर मुझसे बस बेटा भाईशी जुर्रत का नाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले जुर्रत का नाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले हैदराबाद हम मूली अहमद बिन यानिशा हैदराबाद हम मूली इजाज अहमद बिन प्यारनूर कौम एशी और रजीजेंसी मूली इजाज अहमद बिन प्यारनूर कौम एशी और रजीजेंसी मूली इकरामुल्लाह बिन अब्दुल करीम स्पीनवान शुमाल वजीरिस्तान मूली इकरामुल्लाह बिन अब्दुल करीम स्पीनवान शुमाल वजीरिस्तान मूली इरफानुल्लाह बिन खैरुद्दीन तरीबंदा अहमद मूली इरफानुल्लाह बिन खैरुद्दीन तरीबंदा अहमद मूली वाजिबुर रहमान बिन जानकर कौम आफी और रजीजेंसी मूली वाजिबुर रहमान बिन जानकर कौम आफी और रजीजेंसी मूली ताज मोहम्मद बिन गुल सदा खान गुलाम खान शुमाल वजीरिस्तान मूली ताज मोहम्मद बिन गुल सदा खान गुलाम खान शुमाल वजीरिस्तान मूली शफीउल्लाह बिन दीन प्या खान गुलाम खान शुमाल वजीरिस्तान मूली शफीउल्लाह बिन दीन प्या खान गुलाम खान शुमाल वजीरिस्तान मूली मोहम्मद शरीफ बिन इस्माइल रहमान चुम्बाबल अहमद मूली मोहम्मद शरीफ बिन इस्माइल रहमान चुम्बाबल अहमद मूली शाह महमूद बिन जमाल बिन सदीक अल्लाह अहमद मूली शाह महमूद बिन जमाल बिन सदीक अल्लाह अहमद मूली अबूबकर सिद्दीक बिन नूरजनी फतेह बंदा अहमद मूली अबूबकर सिद्दीक बिन नूरजनी फतेह बंदा अहमद मूली मखदूम बिन जराबत खान सताहेल शुमाल वजीरिस्तान मूली मखदूम बिन जराबत खान सताहेल शुमाल वजीरिस्तान मूली अमीनुल्लाह बिन जफर हुसैन फौज अफगानिस्तान मूली अमीनुल्लाह बिन जफर हुसैन फौज अफगानिस्तान अल्लाह का दीन पूरी दुनिया में आम कर गए खुफिया का कटोरा पैया जो जाम कर गए खुफिया का कटोरा पैया जो जाम कर गए उनके गुलाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले उनके गुलाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले अली मकाम है देवबंद वाले मूली खादरजान बे नसीब जान करोड़े हम मूली खादरजान बे नसीब जान करोड़े हम मूली अब्दुल रहमान बिन गाजी हुसैन करोड़े हम मूली अब्दुल रहमान बिन गाजी हुसैन करोड़े हम मूली मोहम्मद इब्राहिम बिन हाफिज अली अकबर न्यू सोहेल तल हम मूली मोहम्मद इब्राहिम बिन हाफिज अली अकबर न्यू सोहेल तल हम मूली शहजादुल्लाह बिन तूर खामून दसवीं शुमाली वजीरिस्तान मूली शहजादुल्लाह बिन तूर खामून दसवीं शुमाली वजीरिस्तान मूली बिस्मिल्लाह जान बिन अहमद जान स्पीनवान शुमाली वजीरिस्तान मूली बिस्मिल्लाह जान बिन अहमद जान स्पीनवान शुमाली वजीरिस्तान मूली हयातुल्लाह बिन हजात खान मेरली शुमाली वजीरिस्तान मूली हयातुल्लाह बिन हजात खान मेरली शुमाली वजीरिस्तान मूली मीनावर खान बिन अहमद जान स्पीनवान शुमाली वजीरिस्तान मूली मीनावर खान बिन अहमद जान स्पीनवान शुमाली वजीरिस्तान मूली मोहम्मद बिन अमीन बिन गुंडे खान कौम अली शिरज़े
मौलवी ताहिर खान बिन अलीला खान दत्ता है शुमार वजीरिस्तान, मौलवी रहमानुल्लाह बिन गुलाब खान दत्ता है शुमार वजीरिस्तान, मौलवी रहमानुल्लाह बिन गुलाब खान दत्ता है शुमार वजीरिस्तान। अल्लाह के शेर हैं ये बेहद दलील है, उम्मत का मान है ये असहाब